अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं। अपनी इस वीडियो में उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि जो स्पेन नेशनलिटी का इम्तिहान था और कुछ लोगों को अनपढ़ होने की वजह से उसमें माफी थी कि वो अगर नहीं भी देते तो वो स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम्पशन की सूरत में उनको एक ओरल जो है वो देना पड़ता था एग्जाम सीसीएसई का, दिल या दूस का। उसके बारे में एक नई अपडेट आई है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद 4 साल मुद्दती जो रेजिडेंट कार्ड है, इसके बारे में कुछ अहम मालूमात है जो मुख्तलिफ दोस्तों ने पूछी है, उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद स्पेन में जो इस वक्त पेंशन का इशू है उसमें कुछ नया टेबल जो है हुकूमत ने जारी किया है, जिसमें अच्छी खबर भी है कि अब मिनिमम पेंशन कितनी होगी, कैपेसिदाद पे कितनी होगी, इसके बारे में कुछ जरूरी मालूमात है जो आपको प्रोवाइड करूंगा और काफी अहम अपडेट है जो आपने गौर से सुननी है। उसके बाद 1000 यूरो का जुर्माना जो है वो जनवरी से शुरू होने जा रहा है। ये किन के लिए है, ये लाजमी तौर पे आपने गौर से सुनना है, क्योंकि ये जब इम्प्लीमेंट होगा कानून को इससे कोई गर्ज नहीं है कि आपको इसके बारे में मालूम है या नहीं मालूम है, वो आपको देना ही पड़ेगा और उसकी वजह से आपके लिए प्रॉब्लम भी हो सकती है। इस वजह से आपने इस कानून को गौर से सुनना है और इस पर अमल करना है। तो वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो स्पेन जो पेंशन से रिलेटेड अपडेट है, जो कानून में तब्दीली की गई है, उसका लिंक नंबर 1। उसके बाद 1000 यूरो का जो जुर्माना है, इसका लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक किया करें और लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ताकि तमाम अपडेट्स बार वक्त आप तक पहुंच सकें। तो बात करते हैं, सबसे पहले टॉपिक को कवर करूंगा कि स्पेन नेशनलिटी जुबान का जो सर्टिफिकेट है उसके बारे में क्या नई अपडेट है। जैसा कि आप जानते हैं कि एक कानून है जिसकी वजह से आप जो है वो अगर अनपढ़ हैं तो आपको ये जरूरी नहीं है कि आपने तमाम का तमाम जो है वो एग्जाम देना है दिल या दोस्त का। मतलब फिर आपने ना तो स्पीकिंग जो आपने ना तो राइटिंग का देना है ना ही रीडिंग का देना है, सिर्फ और सिर्फ आपने क्या करना है, लिसनिंग का और स्पीकिंग का देना है। मतलब ये कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपने ओरल के तौर पे उसका जवाब देना है। तो इस सूरत में वो चेक कर लेते हैं कि आपकी जुबान की कंडीशन कैसी है, यानी कि आपको रीड करना भी नहीं आता उसमें और उसमें आपको जो है वो लिखना भी नहीं आता। तो ये कानून था जो कि अनपढ़ों के लिए राइज किया गया था। अब यहाँ पे एक नई अपडेट हुकूमत की तरफ से आई है जो कि इसमें एक बड़ी पाबंदी लगा दी गई है कि जो लोग जो हैं वो 41 साल यानी कि 41 ईयर से ज्यादा होंगे वो जो है वो इसके लिए एलिजिबल होंगे। जो लोग 41 ईयर से कम एज के होंगे वो इसके लिए अब मजीद एलिजिबिलिटी उनकी नहीं रहेगी। मतलब ये कि अब उनको दिल या दोस्त का और सीसीएसई के दोनों एग्जाम देने होंगे, तभी वो जो है वो अपीयर हो सकेंगे अपनी स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई करने में। अब यहाँ भी ये कानून क्यों किया गया, असल में हुकूमत का ये मौकफ है और जो इंस्टीट्यूट ऑफ सर्वेंटे जो कि एग्जाम लेता है उनका, क्योंकि वो हुकूमती अदारा है, उनका ये मौकफ है कि 41 ईयर से कम अगर कोई शख्स है वो अगर कोशिश करे तो ये एग्जाम्स की तैयारी कर सकता है, वो स्टडी कर सकता है, रीड कर सकता है। इसमें अगर कोशिश करे फर्स्ट टाइम नहीं, सेकंड टाइम, थर्ड टाइम वो इसमें एग्जाम में पास हो सकता है। उनका कहना है कि इसकी काफी ज्यादा एग्जाम्पल्स हैं, जिस वजह से हम ये रिकमेंड करते हैं कि 41 ईयर से कम लोग जो हैं वो कोशिश करें, स्टडी करें, रीड करें, जो है वो लिखने की तैयारी करें, तब वो इस एग्जाम से पास हो सकते हैं। सीसीएसई का इस वजह से उनके ख्याल में बहुत ज्यादा नहीं है, क्योंकि वहां पे सिर्फ और सिर्फ रीडिंग है, लेकिन दिल या दोस्त में रीडिंग भी है और रिटर्न भी है। तो इस बारे में नई अपडेट ये है, जो कि एक लिहाज से बुरी खबर है उन लोगों के लिए जो कि 41 ईयर से कम हैं और अनपढ़ हैं और वो स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई करना चाहते हैं। अब उनके लिए दो ही रास्ते, या तो तैयारी करें या वो 41 ईयर्स का इंतजार करें कि जैसे वो 41 ईयर से ज्यादा होंगे तब वो ओरल का एग्जाम दे लें दिल या दोस्त का और सीसीएसई का, तभी वो स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि 4 साल मुद्दती रेजिडेंट कार्ड के बारे में जो कुछ अहम इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी दोस्तों की ये कमेंट आते हैं कि मुझे पहले साल जो है वो 1 साल का कार्ड मिला, जैसे कि अमूमन तौर पे तमाम को 1 साल का कार्ड मिलता है। आप कोई भी अरागो में पेपर लेंगे आपको पहला 1 साल का कार्ड ही मिलेगा, उसके बाद जो है मुझे 4 साल का कार्ड मिलता है। ठीक है,
تو اب جو ہے میں آگے پرماننٹ ریزیڈنسی 4 سال کے بعد اپلائی کر دوں گا. یہ تو وہ طریقہ کار ہے جو کہ ابھی نئے جو لوگ آ رہے ہیں جن کو ابھی 20 مئی کے بعد قانون امپلیمنٹ ہوا ہے ان کے پاس تو ابھی ایک سال کا یہ وہ ہے جو کہ ایسے ہیں جن کو پہلا 1 سال کا ملا اور پھر 2 سال کا ملا اور اس کے بعد ان کو 4 سال کا کارڈ ایشو کر دیا گیا. اب ان کے لیے کیا ہے وہ پرماننٹ ریزیڈنسی کب لیں گے. اب انہوں نے یورپی یونین کے اس قانون کو فالو کرنا ہے جس کے مطابق یہ ہے کہ اگر آپ نے یہاں پہ 5 سال کنٹینیوسلی لیگلی گزار لیے تو آپ اس یورپی یونین کے کسی بھی ملک میں ہیں وہاں پہ پرماننٹ ریزیڈنسی کے حقدار ہیں. اب ہونا کیا ہے کہ جیسے آپ کا پہلے آپ کو 1 سال کا ملا پھر 2 سال کا ملا اور اس کے بعد آپ کو ڈائریکٹ 4 سال کا دے دیا گیا. اب اگر آپ چاہیں تو آپ جیسے 2 سال گزرتے ہیں یعنی کہ ٹوٹل آپ کا 5 سال ٹائم پیریڈ گزر جاتا ہے لیگلی یہاں پہ اسپین میں یا کسی بھی یورپی ملک میں تو پھر آپ جو ہے وہ ڈائریکٹ پرماننٹ ریزیڈنسی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ویٹ کرنا چاہتے ہیں مزید 2 سال تو جو آپ کو 4 سال کا کارڈ ملا ہے اس کے بعد جیسے وہ ختم ہوگا پھر آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی ملنی ہے. لیکن اگر آپ پہلے لینا چاہتے ہیں تو آپ 2 سال کے بعد بھی جو ہے وہ قانون کے مطابق اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہوگا. اور باقی جو لوگ تھرو پراپر چینل 1 ایئر اور ڈائریکٹ پھر آگے 4 ایئر اور آگے ان کو پرماننٹ وہ تو ایک تھرو پراپر چینل چل رہے ہیں. لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو پرانے ہیں جن کو پہلے 2 سال کا اور اب 4 سال کا ملا ہے ان کے لیے یہ قانون کی وضاحت کی گئی ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین کی پینشن کے بارے میں. اسپین کی پینشن میں ایک سب سے اچھی خبر تو یہ ہے کہ انہوں نے ایک منیمم لیول جو ہے وہ بڑھا دیا ہے. اگر اب ایک بندے نے 5 سال کام کیا اور خدا نخواستہ اس کی میڈیکل کنڈیشن ایسی ہے کہ وہ اب کام نہیں کر سکتا تو اس کی صورت میں اس کو جو پینشن کم سے کم ملے گی وہ پینشن جو ہے جو منیمم ریٹ کر دیا گیا وہ 874 یورو ہے جو پہلے انتہائی کم تھا. پہلے 600 اور اس سے بھی پہلے 500 کچھ تھا جو کہ اب 874 یورو اس کو کم سے کم ملنی ہے. اور یہ پینشن کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اور میکسیمم بھی ساتھ کیا دیا گیا کہ میکسیمم جو ہے وہ 3355 یورو سے زیادہ کسی کو پینشن نہیں ملے گی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 35 40 سال کام کیا اور سیگوریتا سوشیال پے کیا ہے ان کے لیے یہ پینشن کا نظام ہے. جن کو 100% ملتی ہے ان کو اس سے زیادہ نہیں ملے گی. اس کے بعد اگر کوئی بیوہ ہے تو اس کے لیے حکومت نے کم سے کم 935 اور زیادہ سے زیادہ 958 یورو جو ہے وہ مقرر کیے ہیں اگر کوئی بیوہ ہے اور وہ اپنے مرے ہوئے خامد کی وجہ سے لے رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر انکپیسیٹی پرماننٹ ہے آپ کے یعنی کہ خدا نخواستہ آپ جو ہیں وہ پرماننٹلی میڈیکلی انفٹ ہیں تو آپ کے لیے 1209 یورو سے 1239 یورو کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے حکومت کی طرف سے وہ آپ کو پینشن ملے گی. اس کی مزید ڈیٹیل دوستو آپ کو نیچے جو ہے مل سکتی ہے جو لنک نمبر 1 میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں. اس لنک نمبر 1 پہ جیسے آپ کلک کریں گے وہاں پہ تقریباً اس لنک کے اس نیوز کے مڈ میں جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو ایک ٹیبل ملے گا. اس ٹیبل میں تمام ڈیٹیل وہاں پہ بتائی گئی ہے کہ کون سی کیٹیگری لوگوں کے لیے جو ہے پینشن کا کتنی زیادہ انکریمنٹ کی گئی ہے. اگر آپ اس میں زیادہ معلومات لینا چاہتے ہیں تو اس لنک کو کلک کر کے یعنی کہ لنک نمبر 1 کو اس نیوز کو اور اس انفارمیشن کو تمام کو خود بھی پڑھ سکتے ہیں. کافی اہم اپڈیٹ ہے جو کہ پینشنری لوگوں کے لیے کافی اچھی اور بہترین نیوز کے طور پہ آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے ہوں. اب دوستوں بات کرتے ہیں 1000 یورو جرمانہ جو جنوری سے شروع ہونے جا رہا ہے. اصل میں حکومت تو اس میں 1.5 سال بلکہ 2 سالوں سے بات کر رہی ہے لیکن اس کے بارے میں پریکٹیکلی قوانین بنائی جا رہے تھے جو کہ اب امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں. ڈی جی ٹی کی طرف سے ایک بگ اناؤنسمنٹ آئی ہے اور کافی زیادہ اسٹرکٹ اس میں بیان سامنے آیا اور اس میں اسپیشل پوسٹ کی گئی ہے ڈی جی ٹی کی نیوز پیپر پہ بھی اور ڈی جی ٹی کی ویب سائٹ پہ بھی. اب یہاں پہ جو انہوں نے سب سے اہم اپڈیٹ دی ہے وہ یہ دی ہے کہ 1 جنوری جو کہ 2026 اب بامشکل 2 مہینے سے بھی کم عرصہ رہ چکا ہے آنے والا ہے اس سے ایک نیا قانون جو ہے امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے اور وہ قانون ہے اگینسٹ ٹو پیدینیتس یعنی کہ جو الیکٹرک جو پیدینیتے ہیں ان کے لیے یہ قانون ڈی جی ٹی نے بنا دیا ہے. پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ کاسکو اس کے بعد انشورنس یہ 2 چیزیں لازمی ہیں. اب ڈی جی ٹی نے ایک اور چیز ایڈ کر دی ہے. کاسکو بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے انشورنس بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس ڈی جی ٹی میں رجسٹریشن بھی ہونی چاہیے. اب ڈی جی ٹی میں رجسٹریشن کے لیے آپ کے پاس جو فابریکہ ہے جس نے یہ پیدینیتے بنایا ہے اس کے تمام ڈاکومنٹ بھی اب آپ کو چاہیے ہوں گے.
वहां पे बलोसीदात कितनी है ये भी आपने मेंशन करवाना है डीजीटी में, ताकि कभी आपको पुलिस चेक करे तो वहां पे आपने कोई व्हीकल में ऐसी चीज ना ऐड की हो या लेस की हो जो कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से गलत हो। तो इस वजह से डीजीटी ने ये जो नई अपडेट दी है इसके बारे में लाजमी तौर पे जहन में रखें कि 1 जनवरी से अगर किसी के पास ये नहीं होगा तो बेहतर है वो ना चलाए, अगर चलाना चाहता है तो ये तमाम चीजों को पूरा करे, वरना कम से कम 1000 यूरो के लिए तैयार रहे कि वो आपने लाजमी तौर पे जुर्माने की सूरत में पे करना है। मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।